अस्सलाम वालेकुम। चेयरमैन सेनेट का इंतखाब पाकिस्तान की सियासत में आजकल सबसे ज़्यादा अहम सवाल यही पूछा जाता है, क्या पाकिस्तान की हुकूमत और अपोजिशन जमातें चेयरमैन सेनेट का इंतखाब कर पाएंगी? कौन जीतेगा, यूसुफ रज़ा गिलानी या सादिक संजरानी? आज की हमारी वीडियो इसी पर टॉपिक पर है। क्या जमात इस्लामी और अवामी नेशनल पार्टी के वोट की कलीदी हैसियत क्या है और इन दोनों जमातों ने क्या फ़ैसला किया है? अपोजिशन को वोट करेंगे या हुकूमत के साथ जाएंगे? पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त सबसे अहम सवाल यही है कि पाकिस्तान के ऐवान बाला यानी सेनेट का नया चेयरमैन कौन होगा। इस वक्त नए चेयरमैन के इंतखाब के हवाले से जोड़ तोड़ का सिलसिला अरूज पर है। मीडिया और बिलखसूस सोशल मीडिया पर जितना भी हंगामा बरपा हो, जमातों को सेनेट इंतखाबात में सियासी बयानिए, अखलाकियात और अपने ही बनाए गए ज़रई असूलों से भी बाज़ दफ़ा नज़रें चुरानी पड़ जाती हैं। सेनेट चेयरमैन के लिए दो इत्तेहादियों और पार्टी पोजीशन पर नज़र दौड़ाने से कबल ये बात ज़हन नशीन करना ज़रूरी है कि ऐवान बाला के इन इंतखाबात में नामुमकिन भी मुमकिन होने का इम्कान मौजूद रहता है। इसकी बड़ी मिसाल तो खुद इस वक्त चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी और सादिक संजरानी ही हैं, जो इस कदर पेचीदा इंतखाबी मुकाबले में अपसेट देने के हवाले से अब एक अलग पहचान रखते हैं। अपोजिशन अराकीन की कम तादाद के बावजूद यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म इमरान खान के मुशीर बराए ख़जाना अब्दुल हफीज शेख को शिकस्त देकर सेनेटर बनने में कामयाब हुए और अब वो चेयरमैन सेनेट की दौड़ में भी बेहतर पोजीशन में नजर आते हैं। इस वक्त अपोजिशन को चेयरमैन सेनेट मुंतखब करवाने के लिए बज़ाहिर 51 वोटों की अक्सरियत हासिल है, मगर ये वोटिंग खुफिया रायशुमारी से होगी और इसमें नताइज का ग्राफ गैर मुतवक्के तौर पर बदल भी जाता है। यानी यूसुफ रज़ा गिलानी 51 से ज़्यादा भी वोट ले सकते हैं और ये भी हो सकता है कि खुफिया राय शुमारी के दौरान इनकी ज़ाहिरी अक्सरियत भी समट जाए। अभी तक यूसुफ रज़ा गिलानी का यही मौक़िफ़ मीडिया पर चला है कि बज़ाहिर एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नज़र आ रही है, जिस पर कुछ अहम अपोजिशन रहनुमा खुद भी हैरत का इजहार कर रहे हैं। जब सादिक संजरानी पहली बार आज़ाद हैसियत से बलूचिस्तान से सेनेट तक पहुँचे, जिसके बाद वो अपोजिशन की एक बड़ी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुकूमत दोनों की हमायत हासिल करने में कामयाब हुए, 3 साल के लिए चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए और सेनेट में अपोजिशन की अक्सरियत के बावजूद उन पर अदम एतमाद की तहरीक लाई गई, जो नाकाम हुई। अपनी 3 बरस की मुद्दत पूरी करने के बाद वो अब दूसरी मुद्दत के लिए हुकूमती इत्तेहाद की तरफ से सेनेट चेयरमैन के उम्मीदवार हैं। दोस्तों, इस बार फ़र्क ये है कि उनके मद्दे मुकाबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले एक तजर्बाकार सियासतदान मैदान में मौजूद हैं, जिनकी वज़ारत उज़्मा के दौरान हफीज शेख की तरह सादिक संजरानी ने भी उनके मातहत काम किया। सादिक संजरानी की अहमियत को उजागर करने के लिए वज़ीर दाखिला शेख रशीद को ये वाज़ेह कहना पड़ा कि सादिक संजरानी न सिर्फ हुकूमत के उम्मीदवार हैं, बल्कि वो रियासत के भी उम्मीदवार हैं। ताहम उन्होंने लफ्ज़ रियासत की मज़ीद वजाहत नहीं की। इस वक्त हुकूमती तर्जमान ये दावे करते हैं कि उन्हें अक्सरियत की हमायत हासिल हो चुकी है, लेकिन इन दावों से कबल इस वक्त सेनेट में छोटी जमातों के गैर मामूली अहमियत का जायज़ा भी लेना ज़रूरी है और जमात इस्लामी और ANP के वोटों की क्या अहमियत होगी, ये भी आज आपको हम वाज़ेह तौर पर बताएंगे। दोस्तों, इस वक्त 100 के ऐवान में चेयरमैन सेनेट मुंतखब होने के लिए 51 वोट दरकार हैं। बज़ाहिर नंबर्स गेम में इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद अपोजिशन से पीछे है, मगर अपोजिशन इत्तेहाद के लिए जमात इस्लामी और अवामी नेशनल पार्टी इंतहाई अहमियत की हामिल है। अपोजिशन के पास इस वक्त सेनेट में 52 वोट हैं, जिनमें से 20 सेनेटर्स का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, जबकि 18 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान हैं। इसके अलावा पाकिस्तान 5 सेनेटर्स का ताल्लुक
JUI فے سے ہے جو مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہے، اور عوامی نیشنل پارٹی اور نیشنل پارٹی کے پاس 2، جبکہ جماعت اسلامی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اور بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے پاس 1 ووٹ موجود ہے۔ دوستو، پاکستان پیپل پارٹی سے تعلق رکھنے والے سینیٹر شمیم آفریدی آزاد حیثیت سے فاٹا سے سینیٹر منتخب ہوئے تھے۔ فاٹا کی خصوصی حیثیت ختم ہونے اور اس علاقے کے KPK میں ضم ہونے کے بعد وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے قریب ہوئے۔ اس بار فاٹا سے کوئی منتخب نہیں ہوا، مگر اس علاقے کی خصوصی حیثیت ختم ہونے سے پہلے شمیم آفریدی سمیت 4 سینیٹرز قبائلی علاقوں سے سینٹ میں پہنچے، جو مزید 3 سال بھی ایوان بالا کا حصہ رہیں گے۔ دوستو، بلوچستان سے BNP میں شامل ہونے والی نسیمہ احسان کے سینٹ تک کے سفر میں انہیں بلوچستان عوامی پارٹی کی بھی حمایت حاصل رہی۔ ان کے خامند احسان شاہ اس وقت پارٹی کے رکن صوبائی اسمبلی بھی ہیں، اور ان کے لیے اپوزیشن کے امیدوار کو ووٹ دینا ایک مشکل فیصلہ ہو سکتا ہے۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر اسحاق ڈار جو آج کل مفرور ہیں، آج کل لندن میں مقیم ہیں، اگر ان کا ووٹ نہ گنا جائے تو اپوزیشن کے پاس کل نشستیں 51 رہ جاتی ہیں۔ دوستو، یہاں پہ دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ ابھی جماعت اسلامی نے اعلان نہیں کیا کہ وہ سینٹ میں حکومت کا ساتھ دے گی یا اپوزیشن میں رہتے ہوئے اپوزیشن اتحاد کے امیدوار یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دے گی۔ اگر جماعت اسلامی ووٹنگ کے عمل سے اجتناب کرے تو اپوزیشن کی تعداد 50 بنتی ہے، اور یوں یوسف رضا گیلانی اس وقت چیئرمین سینٹ نہیں بن سکتے جب تک جماعت اسلامی یا حکومتی اتحاد میں سے کوئی انہیں ووٹ نہیں ڈالتا۔ آپ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جماعت اسلامی نے سینٹ کے حالیہ انتخابات میں وفاق اور سندھ سے حصہ نہیں لیا، اور اس سے قبل بھی جب اپوزیشن اتحاد نے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی تھی تو جماعت اسلامی نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ اگر کوئی امیدوار اکثریت حاصل نہ کر سکا تو کیا ہوگا؟ سب سے اہم سوال یہ ہے۔ دوستو، اگر یوسف رضا گیلانی اور صادق سنجرانی میں سے کوئی بھی 51% ووٹ حاصل نہ کر سکا تو پھر یہ چناؤ از سر نو، مطلب کہ دوبارہ سے ہوگا، اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کوئی امیدوار واضح اکثریت حاصل نہ کر لے۔ دوستو، اس الیکشن میں اہم بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا ووٹ کسے جائے گا۔ جماعت اسلامی 1 ووٹ کے ساتھ اس وقت خاصی اہمیت اختیار کر گئی ہے۔ اس تفصیل سے قبل یہ پہیلی بھی سلجھانا اہم ہے کہ آخر جماعت اسلامی حکومت کا ساتھ ہے یا پھر اس جماعت کا دل اپوزیشن کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ جب یہ سوال جماعت اسلامی کے 2 سینئر رہنماؤں سے پوچھا گیا تو ان کا جواب تھا کہ سینٹ انتخابات کے تناظر میں یہ تھوڑا مشکل ضرور ہے کہ ان کے مطابق جماعت اسلامی نہ صرف تحریک انصاف کی حکومت کی سخت ناقدین میں سے ہے، بلکہ وہ یہ بھی سمجھتی ہے کہ ملک کو اس نہج تک پہنچانے میں پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا بھی برابر کا حصہ ہے۔ تاہم ان میں سے ایک رہنما نے یہ بتایا کہ وہ ذاتی طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی جماعت کو سینٹ میں ووٹنگ میں ضرور حصہ لینا چاہیے، اور اس کے باوجود کہ جماعت اسلامی ماضی میں KPK تحریک انصاف کی اتحادی رہی، مگر اس وقت جماعت کی ہمدردیاں اپوزیشن کے ساتھ اتحاد جس طرح سے PDM پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ساتھ ہیں، اور انہیں امید ہے کہ ان کی پارٹی اس بار اپنے موقف میں لچک پیدا کرے گی۔ لیکن حالیہ سینٹ انتخابات میں جماعت کی مجلس عاملہ نے فیصلہ کیا تھا کہ KPK میں ووٹ کاسٹ کیا جائے گا، اور وفاق اور سندھ میں ہمارے حصہ لینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دوستو، بات کرتے ہیں عوامی نیشنل پارٹی کی۔ عوامی نیشنل پارٹی کس کا ساتھ دے گی؟ عوامی نیشنل پارٹی نے یہ بات واضح طور پر بتائی ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی نے PDM پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے مشاورتی اجلاس میں بھی واضح طور پر کہا ہے کہ وہ چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے اپوزیشن کے امیدواروں کی حمایت کرے گی، اور عوامی نیشنل پارٹی PDM کا بھی حصہ ہے۔ جو بھی فیصلہ PDM کرے گی وہ عوامی نیشنل پارٹی کو منظور ہوگا۔ دوستو، اس وقت حکومتی اتحاد کے پاس ملا کل ووٹ 48 بنتے ہیں۔
अगर कोई वोट इधर उधर ना हुआ और जमात इस्लामी यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट दे तो फिर इन आदाद शुमार को देखकर लगता है कि 51 वोट लेकर यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो जाएंगे। जमात इस्लामी की तरफ से बाइकाट की सूरत में अगर दीगर वोटर अपने इत्तेहाद के साथ वफादार रहते हैं तो फिर कोई भी उम्मीदवार अक्सरियत हासिल करने में कामयाब नहीं हो सकता और इंतखाबात दोबारा से करवाए जाएंगे। और अगर जमात इस्लामी अगर बाइकाट ख़त्म करे और यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट दे तो फिर वो वाज़े अक्सरियत से चेयरमैन सेनेट के मनसब तक पहुंच जाएंगे। दोस्तों, हमारी दुआ है कि तमाम सियासतदान अपनी अखलाकी इक़दार को बरूए कार लाते हुए और मद्देनज़र रखते हुए अपनी अपनी पार्टी को वोट दें और हमारी दुआ है कि पाकिस्तान फले फूले तरक्की करे। और अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह इसी तरह के एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।